बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं GS साक़िब। 14 अगस्त 2026 का दिन है और शाम के 7:30 बजे हैं। एक बार फिर आपको जश्न आज़ादी मुबारक। कुछ दोस्त कमेंट कर रहे थे कि कौन से वाली आज़ादी देखें। दोस्तों, आज़ादी तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें मिली थी, हमारे असलाफ़ ने या इस्लामियान हिंद ने कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बेपनाह सियासी बसीरत की बदौलत जो है ये वतन तो हासिल करके दिया था। ये अलग बात कि यहाँ से ब्रिटिश या जो बरतानिया है वो जाना चाहता था और वो इसको दो हिस्सों में बखरा करके या इसका बंटवारा करके वो जाना चाहता था, वो चला गया, या इसके पीछे अजीम कुर्बानी है, जो भी आप इसको समझ लें। लेकिन है तो सही, दुनिया की सबसे बड़ी माइग्रेशन हुई थी और उस माइग्रेशन में कितने जो लोग हैं वो जहाँ बहक हुए थे, मुसलमान और दीगर दूसरे मज़ाहिब के लोग भी। तो हम कह सकते हैं कि दुनिया की सबसे बड़ी हिजरत हुई थी और उसमें लोगों ने बहुत ज़्यादा तकालीफ उठाई थी और उसके बाद ही ये वतन हमें नसीब हुआ था। गो के वो वतन जो कायद-ए-आज़म ने हमें दिया था हमारे पास अब नहीं है। बदकिस्मती से दो लख्त हो गया था, अपनों की कजदाइयों और गैरों की साजिशों से हम उसके दो टुकड़े कर बैठे। तो बहरहाल जो हमारे पास है मुल्क, उसमें दोस्त कहते हैं जी हकीकी आज़ादी नहीं है। बिल्कुल मैं आपकी बात से एग्री हूँ, वो वाली आज़ादी नहीं है जिसके लिए हमने ये मुल्क हासिल किया था और जो कायद-ए-आज़म की स्पिरिट और रूह थी, जिसके मुताबिक वो कहते थे कि कश्मीर जो है वो भी पाकिस्तान का हिस्सा है और रहेगा इस तरह से, और राइट टू सेल्फ डिटर्मिनेशन जो कश्मीरियों का हक़ खुद इरादियत है वो भी। तो बहरहाल ये एक लंबी गुफ्तगू हो जाती है। तो मैं तकरीरें लिखता हूँ तो मेरे 2 किताबों का मटीरियल इकट्ठा हुआ पड़ा है और मुझे भी बुलाया गया था जब मैंने कुछ पिछले 2-3-4 सालों में कुछ तकरीरें लिखी या कुछ, तो मुझे कहा गया था भाई आप हाथ हौला रखें और वक्त की ज़रूरत है, हमारे साथ खड़े हों। तो आपको पता चल गया होगा किसने मुझे कहा है या कहाँ पे मैं गया था। तो बहरहाल अब अल्हम्दुलिल्लाह हम इदारों के साथ खड़े हैं और पाकिस्तान के साथ खड़े हैं। मुहब्बे वतन है, वतनियत है, पाकिस्तानियत है हम सब के अंदर। और बाकी वो बात अपनी जगह पे कायम है कि हम आज भी इंटरनेशनल जो एस्टेब्लिशमेंट है उसके मरहून मिन्नत हैं। तागूती और साम्राज्यी ताकतों ने आज भी पाकिस्तान को जकड़ के रखा हुआ है और मालियाती इदारों ने उनकी, जैसे IMF है, अरबों डॉलर का मकरूज़ पाकिस्तान। तो उसमें वो वाली आज़ादी हमें चाहिए जो हकीकी आज़ादी है। बिल्कुल मैं आपकी बात से मुतफ़िक हूँ और उसके लिए इंशाअल्लाह वक्त बदलेगा, पाकिस्तान का नाम रोशन होगा और अक़वाम आला में जैसे आजकल भी कुछ जो है बैकडोर डिप्लोमेसी से अच्छा इमेज मिला है, भारत की साथ जंग में अच्छा इमेज मिला, तो इंशाअल्लाह वक्त बदल जाएगा। ये जो जिस सेंस में आप बात कर रहे हो ना, वो वक्त बदलेगा, ज़िंदान के कफ़ल टूटेंगे और कोई बाहर आएगा। अब ठीक है, चलें, अब खुश हो गए। अच्छा, जम्मू और कश्मीर में जो बारिशें हो रही हैं उसके आज भी पहलगाम में क्लाउड बस्ट हुआ है, कोलगाम में अच्छी बारिश हुई है, 1 घंटे में 55 मिलीमीटर तक बारिश चली गई है। और मैं अभी थोड़ा सा उसका एनालिसिस कर रहा था। आप भी देखें, चैट GPT आपके पास है, आप वहाँ पे लिखें, जेमिनी या गूगल, कहीं भी आप लिख सकते हो तो डाटा वो उठाकर चंद सेकंड में डाटा आपके सामने रख देगा। तो बहरहाल वो सारी चीज़ें मैं इधर उधर से मुख्तलिफ मौसमियाती मॉडल से, तो वो एक सारी चीज़ें इकट्ठी करके मैं यहाँ पे आपको बताता होता हूँ। तो 26 और 27 अगस्त जो गुज़श्ता साल 2025 में था, तो उसमें गैर मामूली बारिश हुई थी और कोई इतना इम्कान न था। वो जो साइकिल था या रेन फॉल का पैटर्न था और उसको एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था कि इतने बड़े लेवल की बारिश हो जाएगी। 24 घंटों में 380 मिलीमीटर बारिश हुई, जिसके बाद एकदम से बहुत बड़ा सैलाबी रेला आ गया चनाब में और फिर रावी में भी, और फिर 2-3-4-5 दिनों के बाद एक और सैलाबी रेला आ गया। तो बारिशों का सिलसिला थोड़ा तवील हो गया और गैर मामूली बारिशें अब भी जो है नॉर्मल से ज़्यादा 35% जुलाई में बारिशें ज़्यादा हुई हैं और अगस्त में थोड़ी मुझे लग रहा है नॉर्मल से कम है, या ये आगे जो इसकी प्रेसिपिटेशन या एक्यूमुलेटेड आएगा। और जो इदारे बता रहे हैं, या जम्मू कश्मीर का या जम्मू व कश्मीर का जो डायरेक्टर हैं मेट के डॉक्टर मुख्तार अहमद, वो भी बता रहे हैं कि 16, 17, 18 या 19 को जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ अज़ला में शदीद किस्म की बारिश है उसका कुछ ना कुछ असर पड़ेगा। बाकी ये जो बारिशें हैं ना 55 मिलीमीटर या 70-80 मिलीमीटर किसी एक ज़िले में हो जाए, इससे भाई कोई सैलाब नहीं आना, कुछ भी नहीं होना, कोई नदी नाला भी फर सकता है। सैलाब तभी आएगा जब जम्मू और कश्मीर के 10 अज़ला में कोई 24 घंटों के लिए, 12 घंटों के लिए 100 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हो जाए, तो भी
ندی نالے بفر سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں، جو دوست کہتے ہیں کہ یار وہ میں دیکھیں تجزیہ کر کے آپ کو بتاتا ہوں، دھان تو ہم لگا رہے ہیں، سبھی لگا رہے ہیں، آپ سب بھی لگائیں، رسک لے لیں۔ اچھا وہ کہتے ہیں دیکھیں میں کہتا ہوں کہ جی اگر یک کے بعد دیگر چناب میں آئے تھے تو 11.25 بنا تھا، 10,85,000، وہ 380 ملی میٹر بارش ہوئی تھی، 24 گھنٹوں میں اتنا پانی اکٹھا ہو گیا، اس کا ہم آدھا لگا لیتے ہیں، 190 کہہ لیں، 190 ملی میٹر، 200 ملی میٹر کہہ لیں، تو اگر 200 ملی میٹر بارش ہو جاتی ہے تو بھی 5-6 لاکھ آ جائے گا، تو ہمیں چناب کے لیے تو 5-6 لاکھ کافی ہے، وہ ساری فصلات کو تباہ کر جائے گا، ٹھیک ہے، ہمارے گھروں کو نقصانات نہیں پہنچائے گا، اب وہ اس کے لیے 8-9 لاکھ ہو، لیکن فصلات، راستے، سارا کچھ ہمارے لیے تو سیلاب آ جائے گا، لیکن گورنمنٹ اس کے لیے کمپنسیٹ نہیں کرے گی آپ کو، کیونکہ کمپنسیشن کے لیے اس علاقے کو، اس ضلع کو، تحصیل کو آفت زدہ قرار دینا ضروری ہے، اور آفت زدہ میرے خیال میں یہ کم از کم 8-10 لاکھ کے اوپر جب بڑے پیمانے پر سیلاب آتا ہے تو اس کے بعد جو ہے وہ گورنمنٹ کمپنسیٹ کرتی ہے، 3-4 لاکھ 5 لاکھ میں کوئی آفت زدہ کچھ بھی کسی کو نہیں ملے گا، ایون کہ فصلات کا بھی کچھ نہیں ملے گا، تو دعا کرو کہ اللہ کرے کچھ بھی نہ آئے، بس 1 لاکھ 2, 1.5, 3 لاکھ آ جائے جو دریا کے بیٹ میں رہ جائے۔ تو اب جو صورتحال ہے وہ 20 سے 22 تک بھی کوئی زیادہ بارشیں نہیں ہیں، 23 اگست سے لے کر 26 اگست جموں و کشمیر میں بڑی بارشیں ہیں، اچھی خاصی بارشیں ہیں، اور سپٹمبر کے پہلے ہفتے میں بھی بتائی جا رہی ہیں، اور 28 کے بعد بھی کچھ ہے، تو میرا خیال ہے کہ اللہ کرے گا، امید بڑی ہے، امید وثق کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں، اللہ کے فضل کے سائے کے نیچے یہ دعویٰ کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ ہم اس دفعہ سیلابوں سے بچ جائیں گے، راوی، چناب اور ستلج کے حوالے سے بھی، اور جہلم میں بھی بچ جائیں گے، سندھ کا بھی امید ہے ہمارا انشاءاللہ کہ وہاں سے بھی سیلابوں سے ہم محفوظ رکھیں گے۔ باقی کوئی بھی جو موسمیاتی ماڈل بتا رہا ہے جیسے وہ تو بہت خوف پھیلا رہے ہیں، پینک ہو جاتے ہیں ہم لوگ دیکھ کر، آج میں ان کی بات ہی نہیں کرتا، وہ ایسے روز میں آپ کو ڈراتا رہا ہوں، روز ڈراتا رہا ہوں جی 600 ملی میٹر، اب بس کچھ نہیں ہوتا، اللہ کرم کرے گا، آپ حوصلہ رکھیں، فصلیں کاشت کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ خیر کرے گا۔ باقی بس ڈیٹا میں بتانے والا ہوں، بھاکڑا کا، ستلج میں تو کچھ آسمان ہی نہیں رہا، ہاں حالانکہ ہماچل پردیش میں بہت زیادہ بارشیں ہیں، آج بھی وہاں پہ بارش کی پیش گوئی ہے، اور آگے چل کر بھی بارشوں کی پیش گوئی کی جا رہی ہے، لیکن بھائی ڈیم خاصے رہتے ہیں، وہ بھریں گے، رنجیت ساگر ڈیم بھرے گا، پونک بنے گا، جو ہے بھاکڑا بھرے گا، تو اس کے بعد کچھ آئے گا، تو تب تک تو سیزن ہی ختم ہو جائے گا۔ آپ دیکھیں نا 15 دن پڑے ہیں، 15 دن میں یہ 80-60 فٹ آپ سمجھ لیں کہ بھاکڑا بھرا جاتا ہے 15 دنوں میں، جتنی بھی بارشیں ہو جائیں، یا تو بھائی 15 دنوں میں اس قدر بارشیں ہوں کہ 15-30 45 15 چوک 60، تو آپ کا جو ڈیم ہے وہ 4 فٹ اٹھے تو جا کر صورتحال بنتی ہے، تو 4 فٹ کیسے 1-1.5 فٹ اٹھتا ہے اوپر، یا تو اس قدر بارشیں ہو جائیں، تو اس تھوڑا بہت 20-30 ہزار گنڈا سنگھ والا پر آگے چل کر کہیں سے آ جائے، بڑا سیلاب نہیں آنے والا الحمدللہ، اور ادھر بھی نہیں آنے والا، بس کچھ سیلابی صورتحال مزید بن سکتی ہے تھوڑی بہت، لیکن کبھی کبھی نا وہ پھر دل ڈر جاتا ہے۔ وہ دل ڈرتا کیوں ہے؟ اس لیے ڈرتا ہے کہ جیسے گزشتہ سال وہ دکھایا نہیں جا رہا تھا، سبھی لوگ ماہرین موسمیات یا دیگر کوئی دعویٰ نہیں کر رہے تھے، اس ایک دم سے وہ بارشی سلسلہ اس قدر برسا کہ وہ بڑے سیلاب لے کر آ گیا۔ تو چلیں آپ ڈیٹا شیئر کر دیتا ہوں، جو بھاکڑا کا لیول ہے وہ ہے جی 1620-21 تک چلا جائے گا، پونک ڈیم جو ہے وہ 1355 تک آج چلا جائے گا، تھن ڈیم کا ملا نہیں ہے، وہ بھی کوئی ایک اندازہ آپ لگا لیں، سارے اوپر جا رہے ہیں تو وہ بھی 1690 کے قریب ہوگا، منگلا ڈیم کا 1210، تربیلا ڈیم 1550/1550۔ اب گنڈا سنگھ والا پر 1507 کیوسیک ہے، سلیمان کی پر 4700، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اسلام پر 2980، راوی مجسر پر 6600، شادرہ پر 12000، بلو کی پر 16000، سدنئی براج پر 3300 کیوسک، دریا چناب امرالہ پر 10-15 ہزار کا مزید اضافہ ہوا، 96,000 آمد اور اخراج 76,000 کیوسک ہے، خان کی پر 60,000، قادر آباد پر 37,000، چنیور برج پر 28,000، تریمو براج پر 33,000، پانجنت پر 31,000۔ منگلا ڈیم کے اپ سٹریم میں بھی اب تھوڑا پانی کم ہو گیا، ڈاؤن سٹریم 7,000 کیوسک، رسول براج 0، دریا سندھ کے اپ سٹریم میں 2,66,000 ہے، تربیلا ڈیم سے 2,62,000 چھوڑا جا رہا ہے، کابل دریا میں 32,000 کیوسک، کالا باغ پر 3,65,000 اخراج ہے، چشمہ پر 3,21,000، توسہ پر 2,21,000، سکھر پر گڈو پر 1,74,000 کیوسک، سکھر پر 1,58,000 اور کوٹری پر 1,11,000 کیوسک ڈاؤن سٹریم ہے۔ تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔